अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक हैं? यूब के सब खैर खैरियत से होंगे। मैं आपका दोस्त सलाहुद्दीन शेख आपके चैनल के साथ लेट्स गो विद सलाहुद्दीन शेख। जैसा कि आपको मालूम है कि हम स्टूडेंट वीज़ा के हवाले से ही हेल्प कर रहे होते हैं और साथ ही साथ जो विज़िट वीज़ा के हवाले से इंफॉर्मेशन के मतलब जो वीडियोस हैं वो भी अपलोड करते रहते हैं कि आपकी हेल्प हो जाए कि अगर कोई शख्स या पर्सन चाहता है कि किसी एजेंट के बगैर अपना केस करना चाहता है तो वो कर सकता है। उसे मेरी या किसी और एजेंट की ज़रूरत नहीं है। वो जस्ट इंफॉर्मेशन को फॉलो करे, इंस्ट्रक्शन को फॉलो करे और जस्ट अपना केस जो है वो पुट करे। जो उसका तरीक़ाकार है, रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स करे, यानी कि रिक्वायरमेंट फुलफ़िल करे तो देयर इज़ नो डाउट कि इंशाल्लाह आपका वीज़ा लग जाता है। लेकिन कभी कभार ऐसा भी होता है कि आप इन्फॉर्मेशन के साथ साथ तमाम चीज़ों को फॉलो भी करते हैं लेकिन उसके बावजूद आपको वीज़ा नहीं मिल पाता। देयर इज़ अ रीज़न बिटवीन, ये कह सकते हैं कि लैक ऑफ कॉन्फिडेंस के उनको ये प्रॉब्लम होती है कि शायद यू विल नॉट कमिंग बैक टू योर होम कंट्री आफ्टर कंप्लीटिंग योर एजुकेशन, या फिर उनको ये ख्याल होता है कि आपने वापस नहीं आना होता। चलें खैर वीडियो के टॉपिक पे आते हैं। और वीडियो के टॉपिक पे आने से पहले तमाम एक रिक्वेस्ट कर देते हैं सबसे कि जो नए आने वाले दोस्त हैं अगर वो वीज़ा के मुतालिक डिफरेंट अपडेट्स लेना चाहते हैं या अथेंटिक इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, शेयर करें। और लाइक सिर्फ उसी सूरत में करें कि जब आपको हमारी इन्फॉर्मेशन ऐसी लगती है कि जो दूसरे चैनल्स के से डिफरेंट है, कि कोई उसमें कोई कंक्लूजन है, कोई फ़ायदा है आपका, आपके जो टाइम आपने अगर कोई 5 या 10 मिनट अगर यूट्यूब वीडियो पे अपना स्पेंड किया है तो उसका कुछ आपको बेनिफिट मिला है तो लाजमी लाइक तो बनता है। क्योंकि देखें बैक एंड पे मैं ये एक वीडियो आपके पास लेकर ज़रूर आता हूँ लेकिन ये एक 5-10 मिनट की वीडियो नहीं होती। ये बाकायदा इसके पीछे मेरी बैक एंड कोडिंग होती है, वर्किंग होती है, तो उसके बाद ही मैं पूरी की पूरी वीडियो आपके पास लेके आता हूँ। तो अभी जो हमारा टॉपिक है वो है इंटरनेशनल स्टडीज़ के हवाले से ही। अभी अल्हम्दुलिल्लाह हमें कुछ सक्सेस मिली है जो कि यूके से मिली है कि अल्हम्दुलिल्लाह 3 स्टूडेंट्स जो हैं मेरे वो यूके से, यानी कि ऑलरेडी इंटरनेशनल स्टूडेंट्स थे वहाँ पे, जिनमें से 2 का ताल्लुक़ इंडिया से था और एक का ताल्लुक़ पाकिस्तान से था। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने उनका जो वीज़ा है वो यूएसए का स्टूडेंट वीज़ा अप्रूव करवाया है। अभी थोड़ा सा क्लेरिफाई भी आपको कर देता हूँ कि जैसे मिसाल के तौर पे आप इंटरनेशनल स्टूडेंट हैं, आप यहाँ से यूके जाते हैं, क्योंकि यूके इस वक्त पाकिस्तानियों को बहुत आसानी से स्टूडेंट वीज़ा दे रहा है, थोड़ा कॉस्टली है लेकिन मिल रहा है। आप रिक्वायरमेंट पूरी करते हैं तो आपको वीज़ा कोई डाउट नहीं कि आपको नहीं मिलेगा। तो अगर जो स्टूडेंट वहाँ पे मौजूद हैं तो वो वहाँ पे 6-7 माह 8 माह स्पेंड करते हैं या 4 माह स्पेंड करते हैं, मिनिमम 4 मंथ्स स्पेंड करना लाजमी है। उसके बाद उन्हें ये रियलाइज़ होता है, जैसा कि मैंने ख़ुद भी टाइम अपना स्पेंड किया, यूके की बात कर रहा हूँ, तो वहाँ पर जो सर्वाइवल है बड़ा मुश्किल है क्योंकि जॉब्स के हवाले से फिर स्टूडेंट का सर्वाइव करना बड़ा मुश्किल होता है। वहाँ पे एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा हैं और फिर जो एक आप कह सकते हैं कि एक इमिग्रेशन और तमाम जो टर्म्स एंड कंडीशन थोड़ी सी टफ़ हैं। इमिग्रेशन के छापे बहुत ज़्यादा होते हैं कि आपको 20 घंटे अलाउ हैं, आप 20 घंटे से ज़्यादा काम कर रहे हैं तो वरीज अबाउट के थोड़ा सा ध्यान करके काम करना पड़ता है, लेकिन करते हैं लोग काम। तो ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन ये है कि एक तलवार लटकी भी होती है तो इंसान बड़ा एहतियात करता है। और जब आप वर्किंग राइट से हट के काम कर रहे होते हैं तो उसके ऊपर आप फाइट भी नहीं कर सकते। जैसे मिसाल के तौर पे आपको किसी ने काम पे रखा हुआ है, 20 आवर्स आपको अलाउ हैं, आप 40 आवर्स काम कर रहे हैं, लेकिन अगर वो आपको एट द एंड अगर 20 आवर्स के पैसे देता है तो आप 20 आवर्स के लिए कोई फाइट नहीं कर सकते क्योंकि यू आर वर्किंग लीगली मोर देन 20 आवर्स। तो आपको भी ज़रा ध्यान है, तो काफ़ी चीज़ें हैं। तो इस बात का फ़ायदा हमारे जो पाकिस्तानी भाई स्पेशली, या फिर जो इंडियन होंगे तो वो इंडियन, हम अपना ज़्यादा हक समझते हैं कि जो हमारी कम्युनिटी से आया है तो सबसे पहले इसको लूटने का हक भी हमारा ही है। तो ये चलें, बुराई है, क्या कह सकते हैं, जो सच है वो सच है। तो इसमें ये है कि अगर आप यूके में मौजूद हैं एज एन इंटरनेशनल स्टूडेंट और अगर आपका ये प्लान है कि मैं अब आ तो गया हूँ, क्योंकि पाकिस्तान से सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम ये आती है कि आप जेन्युइन स्टूडेंट होते हैं लेकिन फिर भी आप ये प्रूफ नहीं कर पाते कि आप जेन्युइन स्टूडेंट हैं और एम्बेसी आपको टर्मिनेट कर देती है, आपके वीज़ा को रिजेक्ट कर देती है और आपके तकरीबन 500-550-600 डॉलर आपके ज़ाया हो जाते हैं। तो उसका ये सोल्यूशन है कि आप किसी और कंट्री में एज अ स्टूडेंट चले जाएं,
جیسے یو کے چلے جائیں. یو کے کا اس وقت ویزا تقریباً کوئی 99% میں کہوں تو کوئی غلط نہ ہوگا، کیونکہ ابھی تک میرے پاس جتنے بھی اپلیکنٹ گئے ہیں یو کے کا ویزا ان کا اپروو ہی ہوا ہے. تو یو کے چلے جائیں، ملیشیا چلے جائیں. اس کے علاوہ کوئی اور کنٹری آپ کے ذہن میں ہو جہاں پہ آسانی سے آپ کا ویزا ہو جائے تو آپ وہاں پر تھوڑا ٹائم اسپینڈ کریں، اور اس کے بعد آپ مجھ سے بھی رابطہ کریں گے تو میں آن لائن آپ کو سروسز دوں گا. اور ابھی ایک میں نے آپ کو سکسیس اسٹوری بتائی ہے اپنی، کہ ایک ویزا جو ہے، 3 ویزاز جو ہیں ٹوٹل میں نے یو کے سے کروائے ہیں، جن میں سے 2 کا تعلق انڈیا سے تھا اور ایک ہمارے پاکستانی بھائی تھے. تو ان تینوں کا ویزا اپروو ہوا ہے، اور الحمدللہ ایک کا یعنی کہ جو ایک پاکستان سے جو ہے اس کا جو ہے وہ ایک ڈفرینٹ یونیورسٹی تھی، اور جو انڈین ہیں ان کا ڈفرینٹ یونیورسٹی سے تھا، دونوں کا. تو اللہ نے سکسیس دی. تو میں نے کہا میں اپنے دوستوں کے ساتھ، بھائیوں کے ساتھ شیئر کرتا ہوں، اپنی یوٹیوب کمیونٹی کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. تو اس کے بعد آپ کو فائدے یہ ہوں گے کہ آپ آئلٹس آپ کو دکھانے کی ضرورت نہیں رہے گی، کیونکہ آپ نے 6 ماہ اسپینڈ کر لیے ہیں یو کے میں، تو آپ کو آئلٹس کی ضرورت نہیں رہے گی. اور ساتھ ہی ساتھ بینک اسٹیٹمنٹ کا بہت بڑا ایشو رہتا ہے. تو بینک اسٹیٹمنٹ میں پھر آپ کو یہ کرنا ہے کہ آپ کو 2 کنڈیشنز اب مل گئی ہیں. یا تو آپ یو کے میں موجود ہیں، اگر یو کے میں بینک اسٹیٹمنٹ دکھا سکتے ہیں تو دکھا دیں، کوئی ایشو نہیں ہے. ورنہ سیکنڈ آپشن آپ کے پاس بچتی ہے پاکستان یا انڈیا یا جہاں سے بھی آپ آئے ہیں. اگر ہوم کنٹری میں آپ کے فادر کی اسٹیٹمنٹ ہے، مدر کی اسٹیٹمنٹ ہے، یا کسی بھی سبلنگ کی اسٹیٹمنٹ ہے تو آپ اس کو سبمٹ کر سکتے ہیں. اور الحمدللہ جو کلائنٹ میں نے کیے ہیں ان کی جو بینک اسٹیٹمنٹ ہے ہوم کنٹری کی تھی، جیسے جو پاکستان کے تھے ان کی جو بینک اسٹیٹمنٹ تھی وہ پاکستان سے تھی. یو کے میں ان کا کیس میں نے کروایا ہے، تو ان کا جو کیس ہوا ہے الحمدللہ وہ لنڈن سے ہوا ہے. اور جو انڈین ہیں ان کا ناردرن آئرلینڈ کے شہر بیلفاسٹ سے ہوا ہے. تو میں نے ابھی آپ کو لوکیشنز بھی سمجھائی ہیں کہ آپ کسی بھی ریجن میں ہیں یو کے میں، چاہے آپ انگلینڈ میں ہیں، اسکاٹ لینڈ میں ہیں، ناردرن آئرلینڈ میں ہیں، یا والس میں ہیں، کہیں پہ بھی ہیں، کوئی ایشو نہیں ہے، آپ کا الحمدللہ کام ہو جائے گا. تو آپ کو اپوائنٹمنٹ بھی لے کے دے دیں گے انشاءاللہ. آپ کی ویزا اللہ نے میرے چاہا تو سکسیس بھی ہو جائے گا. اور ہماری جو فیس ہے وہ ویزا کے بعد ہے، ویزا سے پہلے آپ نے کچھ نہیں دینا. تو سب سے بڑی خاصیت یہی ہے. تو اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا مجھے، اور میرے لیے بھی دعا کیا کریں کہ اللہ پاک میرے لیے آسانیاں کرے کہ میں آپ دوستوں کے لیے اچھی سے اچھی آپشن، اچھے سے اچھا ایک پوائنٹ لے کر آؤں کہ جس کے تحت آپ کو کوئی آسانیاں ملیں. یقین کریں مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے کہ لوگ آفس میں بھی آتے ہیں، واٹس ایپ پہ بھی رابطہ کرتے ہیں، بڑا ٹرسٹ کرتے ہیں کہ صلاح الدین بھائی کو رستہ نکال دیں. میرا بس چلے تو میں ان سب کو بیچاروں کو اٹھا کے نا فوراً بھیج دوں، لیکن اب کیا کر سکتا ہوں، جو میرے اختیارات ہیں وہ لمیٹڈ ہیں. انفارمیشن ایک مین کی ہے جس کے ذریعے میں آپ کی ہیلپ کرتا ہوں. تو جیسے جیسے مجھے آئیڈیاز مل رہے ہیں، جیسے جیسے میں اس فیلڈ میں پالش ہوتا جا رہا ہوں، تو جتنی زیادہ چیزیں مجھ تک آ رہی ہیں میں آپ کو پہنچاتا جا رہا ہوں. کیونکہ دیکھیں اکلے کل اللہ کے سوا اور کوئی نہیں ہے. میں بھی سیکھتا رہوں گا، اور میرا یہ جو سیکھنے کا عمل ہے میرے مرنے کے دم تک جاری رہے گا. ایسا نہیں کہ میں 5 سال بعد کہوں گا کہ میں کمپلیٹ ایجوکیشن حاصل کر لی ہے کہ اب مجھے کچھ سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. سیکھنے کا عمل میرا مرتے دم تک جاری رہے گا، کیونکہ مجھے یہ کام کرتے ہوئے آلریڈی 8 to 9 ایئرز ہو چکے ہیں. لیکن جو پراپر وے میں کام کر رہا ہوں اس کو تقریباً 2 سال ہوئے ہیں. تو انفارمیشن میں ابھی بھی میں سیکھ ہی رہا ہوں، اور سیکھنے کا عمل میں نے آپ کو بتا دیا کہ جاری ہے. اور ایک انشاءاللہ آنے والے وقتوں کے لیے ہے، مجھ سے رکا نہیں جا رہا. چلے میں بتا دیتا ہوں، ایک کنٹری میں ایک ایسی آپ لوگوں کے لیے لے کے آنے والا ہوں، اللہ نے میرے چاہا تو وہ ہے ایشین. لیکن وہاں پر اگر آپ اسٹڈیز کے لیے جائیں گے تو آپ بہت ہی منیمل چارجز میں چلے جائیں گے، اور وہاں پہ رہتے ہوئے پھر جاب کے حوالے سے بھی میں آپ کو آپشنز دوں گا. آپ ادھر ڈیورنگ ایجوکیشن جاب بھی کر پائیں گے، اور ساتھ ہی ساتھ اپنے آپ کو سیٹل بھی کر پائیں گے. چلیں اتنا کافی انفارمیشن، اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں انشاءاللہ. اللہ حافظ.